अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। हमीद नकीबी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, दुनिया में ताकत का अंदाज़ा आमतौर मिज़ाइलों, जंगी त्यारों, एटमी हथियारों और जदीद टेक्नोलॉजी से लगाया जाता है। लेकिन अगर एक ऐसा मुल्क जिसे जदीद तरीन टेक्नोलॉजी में अमरीका, चीन या जर्मनी का हरीफ नहीं समझा जाता, अचानक इन्हीं तरक्की याफ्ता ममालिक के बनाए हुए सनती निज़ाम को निशाना बनाना शुरू कर दे तो, और अगर हमला किसी आम कंप्यूटर पर नहीं बल्कि ऐसे निज़ाम पर हो जो पानी के पंप चलाता है, बिजली के निज़ाम को कंट्रोल करता है, फैक्ट्रियां चलाता है और पूरे सनती इंफ्रास्ट्रक्चर को मॉनिटर करता है, तो ये सिर्फ हैकिंग नहीं, ये एक नई किस्म की जंग है और अमेरिका में इस वक्त खतरे की घंटियां बज चुकी हैं। नाज़रीन, 19 अगस्त को मारूफ मीडिया हाउस राउटर्स ने एक ऐसी रिपोर्ट छापी जिसने सुपर पावर अमेरिका समेत दुनिया के जदीद टेक्नोलॉजी के हामिल ममालिक पर सख्ता तारी कर दिया। ईरान ने एक ऐसी खुफिया जंग शुरू कर रखी है जिसमें ना मिसाइल हैं और ना त्यारे, फिर भी ये जंग सुपर पावर्स के लिए दर्द सर बन गई है। नाजरीन, अगस्त 19 अमेरिका को अमेरिकी हुकूमत के कई बड़े इदारों ने खबरदार किया कि हैकर्स सीमंस के S7 सीरीज़ प्रोग्रामेबल लॉजिक कंट्रोलर्स को निशाना बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये वो सनती कंट्रोलर्स हैं जो अमेरिका समेत दुनिया भर में पानी, तवानाई, मैन्युफैक्चरिंग, केमिकल, फूड और दूसरे क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम में इस्तेमाल होते हैं। लेकिन असल सवाल ये है, इन हमलों के पीछे कौन है? और अगर ईरानी हैकर्स वाकई अमेरिका के सनती निज़ाम की तह तक पहुंचने की सलाहियत हासिल कर चुके हैं, तो क्या ईरान ने टेक्नोलॉजी की जंग में एक ऐसा रास्ता तलाश कर लिया है जहां अमेरिका की बर्तरी भी कमज़ोर पड़ सकती है? क्या ईरान के पास अमेरिका के पानी और सनती निज़ाम को मुतासर करने की हकीकी सलाहियत आ चुकी है? जुलाई में अमेरिका के 30 से ज़्यादा वाटर सिस्टम्स पर क्या हुआ था? सीमंस के ये PLCs आखिर होते क्या हैं और हैकर्स इन्हें निशाना बनाकर क्या कर सकते हैं? और सबसे बड़ा सवाल, क्या ईरान जदीद टेक्नोलॉजी में पीछे होने के बावजूद साइबर वॉरफेयर में अमेरिका के लिए एक खतरनाक हरीफ बन चुका है? सबसे पहले समझते हैं कि अमेरिका ने 19 अगस्त को क्या खबरदार किया। अमेरिकी इदारे FBI, NSA, डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी, EPA और CISA ने मुश्तरका तौर पर खबरदार किया कि सीमन S7 सीरीज PLC को निशाना बनाने वाला एक एक्टिव साइबर थ्रेट मौजूद है। ये आम कंप्यूटर नहीं होते। PLC यानी प्रोग्रामेबल लॉजिकल कंट्रोलर एक सनती कंप्यूटर होता है जो मशीनों और फिजिकल प्रोसेस को कंट्रोल करता है। सादा अल्फाज में समझें, आपके मोबाइल या लैपटॉप में हैकर दाखिल हो तो शायद आपका डाटा चोरी हो, लेकिन किसी इंडस्ट्रियल PLC में अगर गैर मजाज रसाई हासिल हो जाए और हैकर दाखिल हो जाए तो मामला कंप्यूटर से निकलकर हकीकी दुनिया की मशीनों तक पहुंच सकता है। पानी के पंप, वाल्व्स, प्रेशर सिस्टम्स और दूसरे सनती प्रोसेस मुतासिर हो सकते हैं। अमरीकी हुकाम ने खबरदार किया है कि ऐसे कंप्रोमाइज से क्रिटिकल प्रोसेस में डिस्ट्रप्शन, सेफ्टी इंसिडेंट्स, डाउन टाइम, इक्विपमेंट डैमेज और इंटरकनेक्टेड सिस्टम पर कास्केडिंग इफेक्ट्स पैदा हो सकते हैं। यानी इसे अगर आप आसान ज़ुबान में समझें तो आजकल पानी, बिजली, गैस, मवासलाती निज़ाम, ट्रैफिक सिग्नल सब कुछ कंप्यूटराइज्ड हो चुका है और अगर हैकर्स ये सब कुछ हैक कर लें और फिर समझ लें कि किसी भी मुल्क में क्या होगा, बिजली बंद, पानी बंद, गैस बंद, ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम। अब आते हैं ईरान की तरफ। यहाँ कहानी अचानक बहुत दिलचस्प हो जाती है। 22 जुलाई को CISA और दूसरे अमरीकी इदारों ने एक अलग एडवाइजरी जारी की जिसमें ईरानियन एफिलिएटेड साइबर एक्टर्स को इंटरनेट कनेक्टेड ऑपरेशनल टेक्नोलॉजी और PLCs को निशाना बनाने वाली सरगर्मी से बराह रास्त जोड़ा गया। इसमें सिर्फ एक कंपनी नहीं बल्कि रॉकवेल ऑटोमेशन, स्नाइडर इलेक्ट्रिक और सीमन जैसे सनती निज़ाम शामिल थे। यानी अमरीकी हुकाम के पास पहले ही ऐसी सरगर्मी के शवाहिद मौजूद थे जिसमें ईरानी वाबस्ता साइबर एक्टर्स सनती कंट्रोल सिस्टम को निशाना बना रहे थे। फिर जुलाई के आखिर में एक और वाकया सामने आया, मिनीसोटा में 26 और 27 जुलाई को 30 से ज़्यादा कम्युनिटी वाटर सिस्टम्स को कोऑर्डिनेटेड साइबर अटैक का निशाना बनाया गया और हैक कर लिया गया। राउटर्स के मुताबिक इस हमले ने पहले से मौजूद ईरानियन एफिलिएटेड PLC टारगेटिंग के खदशात को मजीद बढ़ा दिया है। FBI भी इस मामले की तहकीकात में शामिल हुई और इससे चंद रोज पहले ही अमरीकी हुकाम PLCs के खिलाफ बढ़ते हुए हमलों पर खबरदार कर चुके थे। यानी एक पैटर्न सामने आ रहा था, पहले PLCs, फिर वाटर सिस्टम, फिर सीमंस और दूसरे बड़े इंडस्ट्रियल प्लेटफॉर्म्स, और फिर अमेरिका का ये कहना है खतरा अभी एक्टिव है। यहाँ एक अहम वजाहत बहुत ज़रूरी है। हम ये नहीं कह सकते कि मिनीसोटा या हर हालिया वाटर अटैक ईरान ने ही किया है।
راؤٹرز کے مطابق امریکی وفاقی حکام نے حالیہ تمام ٹیکس کو ایران سے فارملی ایٹریبیوٹ نہیں کیا، لیکن دوسری طرف یہ حقیقت بھی موجود ہے کہ امریکی حکومت پہلے ہی ایرانین ایفیلیٹڈ سائبر ایکٹرز کو PLC ٹارگیٹنگ سے جوڑ چکی ہے، اور یہی اس پوری کہانی کا سب سے اہم پہلو ہے، کیونکہ ایران کو دنیا عام طور پر امریکہ، چین یا جرمنی کی طرح ایڈوانس ٹیکنالوجی سپر پاور نہیں سمجھتی۔ ایران کے پاس نہ امریکہ جیسے سیمی کنڈکٹر انڈسٹری ہے، نہ چین جیسی مینوفیکچرنگ کیپیسٹی ہے، نہ جرمنی جیسا انڈسٹریل ٹیکنالوجی ایکو سسٹم ہے، لیکن سائبر وارفیئر کے میدان میں کھیل کے اصول مختلف ہوتے ہیں۔ یہاں ضروری نہیں کہ آپ سیمن جیسے PLC خود بنائیں، ضروری یہ ہے کہ آپ سمجھ سکیں کہ وہ کیسے کام کرتا ہے، اس کی سیکیورٹی خامیاں کہاں ہیں، اس تک ریموٹ ایکسیس کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے، اور اس کے کنٹرول انوائرمنٹ کو کس طرح ڈسٹرپٹ کیا جا سکتا ہے، اور یہی وہ صلاحیت ہے جس نے امریکہ کو تشویش میں مبتلا کر دیا ہے۔ اب اس خطرے میں ایک نئی چیز بھی شامل ہو گئی ہے، آرٹیفیشل انٹیلیجنس۔ 19 اگست کو امریکی وارننگ کے مطابق اٹیکرز AI ٹولز استعمال کر رہے ہیں، جس سے سیکیورٹی خامیوں کو ایکسپلائٹ کرنے کے لیے درکار وقت اور ٹیکنیکل ایکسپرٹیز کم ہو سکتی ہیں۔ یعنی مستقبل کی سائبر وار میں صرف بڑے بڑے ہیکر گروپ ہی خطرناک نہیں ہوں گے، بلکہ AI ایک نسبتاً کم ماہر اٹیکر کو بھی ایسے سفسٹیکیٹڈ سسٹم کے خلاف زیادہ تیزی سے کام کرنے میں مدد دے سکتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ صرف پانی کے ایک پلانٹ کی حفاظت نہیں کر رہا، وہ ایک ایسے پورے انفراسٹرکچر نیٹ ورک کی حفاظت کرنے کی کوشش کر رہا ہے جس میں پانی، بجلی، توانائی، فیکٹریاں، کیمیکل پلانٹس، فوڈ پروسیسنگ اور ویسٹ واٹر سسٹم شامل ہیں۔ یہاں سے ایران کے حوالے سے اصل سوال پیدا ہوتا ہے، کیا ایران نے جی ٹیکنالوجی میں امریکہ کا مقابلہ کیے بغیر سائبر وارفیئر میں امریکہ کے خلاف ایک ایسیمیٹرک ویپن حاصل کر لیا ہے؟ یعنی ایک ایسا ہتھیار جس کے لیے اربوں ڈالر کے جنگی طیارے یا ایٹمی میزائل ضروری نہیں، صرف ایک سیکیورٹی خامی، ایک کمپرومائز ڈیوائس اور ایک سکلڈ سائبر آپریشن کافی ہو سکتا ہے۔ اور اگر ہیکر کسی ایسے نظام تک پہنچ جائے جو فزیکل انفراسٹرکچر کو کنٹرول کرتا ہے، تو جنگ کا اثر سکرین پر نہیں رہتا، وہ پانی کے پمپ، بجلی کے نظام، فیکٹریوں اور حقیقی دنیا کی مشینوں تک پہنچ سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ نے اپنے واٹر یوٹیلیٹیز اور کریٹیکل انفراسٹرکچر آپریٹرز کو PLCs کو براہ راست انٹرنیٹ ایکسپوجر سے ہٹانے، مضبوط پاس ورڈ ایکسیس کنٹرولز اور نیٹ ورک سیکیورٹی بہتر بنانے کی ہدایات دی ہیں۔ تو اس سب بحث کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ یہ کہنا درست نہیں کہ ایران ٹیکنالوجی میں چین یا امریکہ سے آگے نکل گیا ہے، لیکن یہ کہنا ضرور بنتا ہے کہ ایران نے سائبر وارفیئر کو اپنی اسٹریٹجک طاقت کا ایک اہم حصہ بنا لیا ہے، اور اگر ایرانی ایفیلیٹڈ ایکٹرز واقعی امریکہ کے کریٹیکل انفراسٹرکچر آپریشنل کنٹرول سسٹم تک رسائی حاصل کرنے کی صلاحیت مسلسل بڑھا رہے ہیں، تو یہ آنے والی جنگوں کے لیے ایک بہت بڑا اشارہ ہے، کیونکہ شاید مستقبل کی جنگ میں دشمن آپ کے شہر پر بم نہ گرائے، وہ صرف آپ کے پانی کے پمپ کا کنٹرول حاصل کرے، اور یہی وہ خاموش جنگ ہے جس کے خطرے کی گھنٹی امریکہ میں اب بج چکی ہے۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے شیئر ضرور کیجیے گا۔ امین نقیبی کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔